नेमतें बांटता जिस सिमत वो ज़ीशान गया, साथ ही मुंशिए रहमत का कलम दान गया, साथ ही मुंशिए रहमत का कलम दान गया, नेमतें बांटता उन्हीं जाना उन्हीं माना, न रखा गैर से काम, उन्हीं जाना उन्हीं माना, न रखा गैर से काम, लिल्लाहिल हम्द मैं दुनिया से मुसलमान गया, लिल्लाहिल हम्द मैं दुनिया से मुसलमान गया, नेमतें बांटता ले खबर जल्द के गैरों की तरफ देहान गया, ले खबर जल्द के गैरों की तरफ देहान गया, मेरे मौला मेरे आका मैं तेरे कुर्बान गया, मेरे मौला मेरे आका मैं तेरे कुर्बान गया, नेमतें बांटता दिल है वो दिल जो तेरी याद से मामूर रहा, दिल है वो दिल जो तेरी याद से मामूर रहा, सर है वो सर जो तेरे कदमों पे कुर्बान गया, सर है वो सर जो तेरे कदमों पे कुर्बान गया, नेमतें बांटता जिस सिमत वो ज़ीशान गया, साथ ही मुंशिए रहमत का कलम दान गया, नेमतें बांटता और तुम पर मेरे आका की अनायत न सही, और तुम पर मेरे आका की अनायत न सही, नजदियो कलमा पढ़ाने का भी एहसान गया, नजदियो कलमा पढ़ाने का भी एहसान गया, नेमतें बांटता आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे, आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे, फिर ना मानेंगे कयामत में अगर मान गया, फिर ना मानेंगे कयामत में
دل ہوش و خرد سب تو مدینے پہنچے، وہ دل ہوش و خرد سب تو مدینے پہنچے، تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا، تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا، نعمتیں بانٹتا جس سمت وہ ذیشان گیا، ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم دان گیا، نعمتیں بانٹتا۔ ماشاءاللہ نعمتیں بانٹتا، ماشاءاللہ اللہ نے انسان کو انیاں کو نعمتاں نال نوازیا ہے بے شمار۔ ایک اکھ جیڑی ہے نا، ایک اکھ یہ نہ بندے دی ہوئے تے اندھیرے اندھیرا ہوندا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو انیاں کو نعمتاں نال نوازیا ہے تے شکریاں دی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سانو زبان بھی جڑی نا شکر والی عطا کرے۔ آمین۔